अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट नाज़िया अख्तर। पाकिस्तानी कल्चर अपनी तहजीब और सकाफत के लिहाज से पूरी दुनिया में अपनी अलग शनाख्त और पहचान रखता है और हमारे मुल्क के चारों सूबों में उनका अपना कल्चर, दिलचस्पी और दिलकशी के तमाम रंग लिए हुए हैं और हर सूबे का अपना एक अलहदा रंग और सकाफत है। वैसे तो हमारे यहाँ आमतौर पर अखबारात में सिर्फ शोबिस को ही कल्चर समझ लिया जाता है, जबकि कल्चर सिर्फ शोबिस ही नहीं बल्कि हमारा रहन सहन, बोल चाल, मिलने बरतने का अंदाज, बल्कि पूरा लाइफ स्टाइल ही जो है वो कल्चर है। इमारत से लेकर बर्तनों तक कल्चर डिपिक्ट करता है। किसी भी मुआशरे में उसकी अपनी सकाफत की जड़ें खासी मजबूत होती हैं और इस कल्चर को तब्दील करना आसान नहीं होता। लेकिन इसके बावजूद इन दिनों दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में और इलाकों में कल्चर में तब्दीली आ रही है और दुनिया के ग्लोबल विलेज बनने की वजह से सबसे ज़्यादा जो चीज़ मुतासिर हो रही है वो कल्चर ही है। हमारे यहाँ भी इन दिनों कल्चर के हवाले से काफ़ी खदशात और ख़तरात पाए जाते हैं और ये खदशात, ये खतरात क्या हैं और उनसे कैसे निपटा जा सकता है, आज हम इस पर बात करेंगे। और इस टॉपिक पर आप हमसे लाइव कॉल्स पर भी बात कर सकते हैं। लाइव कॉल्स पर आप अपनी राय शेयर कर सकते हैं। नंबर है 0423630864। और जनाब, इसी टॉपिक पर आज हम बात करेंगे स्टूडियो में मौजूद गेस्ट से भी। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट शख्सियत हैं जो कि आर्ट और कल्चर में खासी दिलचस्पी रखते हैं और इसके अलावा वो समाजी कारकुन भी हैं। जी, तो ये है यूसुफ सलाहुद्दीन। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। आज हम डेफिनेटली आपसे बहुत सारी बातें करने वाले हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं, जिस तरह से कि मैं बता रही थी कि हम कल्चर से रिलेटेड बात करेंगे। तो यूसुफ साहब, आप देखें मतलब ओवरऑल जिस समय कह रही थी कि ग्लोबलाइजेशन हो गई है और उससे कल्चर को सबसे ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है, तो हर जगह, हर मुल्क में तकरीबन ये ख़तरा है। लेकिन मतलब हर मुल्क में हर जगह पे कल्चर को बचाने के लिए, ज़िंदा रखने के लिए बहुत सारी कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन द थिंग विच आई वांट टू नो कि क्या ख़तरात हैं कल्चर को बेसिकली? नहीं, एक्चुअली ख़तरात आप कह सकते हैं कि हैं भी, और अगर हम इसको डील करें इफ़ेक्टिवली तो नहीं भी हैं। देखिए, बात यह है कि इस वक्त जो वेस्ट है, जो वेस्टर्न कल्चर है, जो वेस्टर्न रहन सहन है, जो वेस्टर्न म्यूज़िक है, जो वेस्टर्न एक वे ऑफ लिविंग है, उसका चर्चा है नेचुरली, क्योंकि दुनिया की जो ताकत है, दुनिया का जो पैसा है, दुनिया की जो दौलत है, ये इसी तरह है कि जब अगर आप चंद 100 साल पहले में देखें तो जब मुसलमान जो थे, दे वर द मोस्ट पावरफुल पीपल इन द वर्ल्ड, तो उनका कल्चर जो था that was it was spread everywhere. और उस वक्त के जो मुस्लिम रूलर्स थे, क्योंकि इस्लाम में एक there was a very strong vision about education, तो उन्होंने as the Muslims they progressed, और जब उन्होंने conquest भी किए और they became powerful and as a nation and as countries, तो उन्होंने ये सबसे पहली चीज़ ये की कि उन्होंने दुनिया भर की जो किताबें थी उनको अरबिक में ट्रांसलेट किया, so that their own people could learn from them. तो ये होता है। अगर आज जो वेस्टर्न कल्चर है, जो वेस्टर्न वे ऑफ लाइफ है, वो पॉपुलर है, तो आई वुड सल्यूट देम एंड से कि ठीक है जी यार, आपकी मेहनत है। अच्छा, मतलब ये नहीं कि आप ये पॉइंट, तो फिर ये हुआ कि चूंकि वो पावरफुल हैं नेचुरली, तो ऑटोमेटिकली दूसरे लोग जो उनसे इंस्पायर हो, स्पेशली जो आपकी जनरेशन है, उनके लिए न्यूयॉर्क इज द कल्चरल मेक्का ऑफ द वर्ल्ड, जिसको कहते हैं कि कल्चरल मक्का जो है उनका, वो न्यूयॉर्क है। और हर कोई यू सी अ लॉट ऑफ पीपल के जो आप हिंदुस्तान को देख लें, सबसे बड़ी उनकी कौन सी इंडस्ट्री? बॉलीवुड उनकी इंडस्ट्री है। व्हाट आर दे डूइंग? दे आर कॉपिंग एवरीथिंग व्हिच इज वेस्टर्न, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता उनका अपना जो एक, अगर आप आज की हिंदुस्तान की औरत देखें, एटलीस्ट जो सामने आ रही है, उनकी जो मैगजीन्स हैं या उनकी जो फिल्में हैं, तो उसमें देयर इज नथिंग ईस्टर्न और नथिंग इंडियन अबाउट। चलिए, आपके इसी बात से, इसी पॉइंट से मैं आगे बढ़ती हूँ। तो क्या ये हमारा एक जनरल परसेप्शन क्यों है कि कल्चर जो बेसिकली हमारे यहाँ कल्चर कहा जाता है शोबिस को, क्यों शोबिस को खाली कल्चर कहा जाता है? इसलिए कि शोबिस इज समथिंग व्हिच इज स्प्रेडिंग फास्ट। ओके, शोबिस सबसे ज़्यादा आपके टेलीविजन में दिखाया जाता है। ज़माना बदल गया है। आज जो भी चीज़ है आपके घर के अंदर एक छोटा सा डिब्बा है जिसको आप टेलीविज़न कहते हैं, ठीक है। उस टेलीविज़न के अंदर आप कोई इन नॉर्मल
यानी इन अ पुअर कंट्री लाइक पाकिस्तान आप 100 रुपए दे के या 150 रुपए दे के आपके पास 100 चैनल आ रहा है, हर चीज़ उसमें आ रही है, उस पर कोई रोक टोक नहीं, कोई कुछ नहीं। हालांकि इवन इन सिविलाइज्ड, इन ऑल सिविलाइज्ड कंट्रीज़ ये होता है कि बच्चों के प्रोग्राम एक टाइम पे होते हैं, फिर जो बड़ों के प्रोग्राम है उस वक्त होते हैं कि जब बच्चे सो जाते हैं, यू नो। हमारे यहाँ कोई ऐसी रोक टोक नहीं है, आप जो मर्जी जिस वक्त मर्जी चलाएं। सो वी आर गेटिंग इररिस्पॉन्सिबल ऑल्सो। तो मैं समझता हूँ कि क्योंकि टेलीविज़न जो है वो इतना इस कल्चर को उछाल रहा है, तो नेचुरली ज्यादा यही चीज जा रही है जो नजर आएगा, जो नजर आएगा। आप मैं कुछ भी लाइक में गंदा सा गाना गा दूं, लेकिन अगर 100 चैनल उस गाने को हर 2 मिनट के बाद चलाएगा तो वो ऑटोमेटिकली लोगों के ध्यान में। सो इट्स अ डिफरेंट वर्ल्ड टुडे। So I think that basically पाकिस्तान में I am not too मेरी कोई इतनी ये फीलिंग नहीं है कि हमारा कल्चर बिल्कुल ख़त्म हो रहा है। ऑन द अदर हैंड आई थिंक इंडिया में शायद ये ज़्यादा प्रॉब्लम हो। अच्छा इंडिया, लेकिन देखिए ना अब यूसुफ साहब, होता ये हमारे यहाँ चीज़ें हो रही हैं चेंज, नो डाउट कि हम अपनी जो पुरानी रिवायात हैं, अपने कल्चर, उसको भूलते तो जा रहे हैं। बहरान का शिकार है कल्चर पाकिस्तान में, लेकिन इसके लिए हम कभी जिम्मेदार ठहराते हैं इंडिया को, कभी इंग्लिश को, कभी मतलब मगरबी ममालिक को हम इसका जिम्मेदार ठहरा देते हैं। हम खुद I agree with you, मैं किसी को भी I don't think I blame India। अगर कुछ कर रहा है तो good for them, they are doing it, वो समझते होंगे कि ये उनके लिए बेहतर है। देखिए, we must understand and our youth must understand that we need to modernize ourselves, we don't need to westernize ourselves। modernization और westernization में there's a very big difference। I'll give you an example। आप तुर्की में जाएं, it's a Muslim country, आप देखेंगे कि गिरजा और मस्जिद साथ साथ हैं, ठीक है, और कोई वहाँ इशू नहीं है। अगर जो क्रिश्चियन है वो रमजान के अंदर खाना खा रहे हैं, इवन द मुस्लिम्स जो नहीं रोजा रखते वो। सो यू नो दिस इज मॉडर्नाइजेशन, जब आपकी जो सोच जो है यू नो इट बिकम्स यू नो, एंड दिस इज नॉट अगेंस्ट इस्लाम, ये कोई इस्लाम की रवायतों के खिलाफ नहीं है, क्योंकि कंपल्शन नहीं है हमारे रिलीजन में, क्योंकि मैं रिलीजन की बात कल्चर से इसलिए मिला रहा हूँ कि हम इन दोनों को इंटरलिंक कर देते हैं। और वैसे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने कहा है कि हमें मतलब वेस्टर्नाइज करने की जरूरत नहीं, मॉडर्नाइज करने की जरूरत है, जो कि बहुत हद तक। अच्छा मतलब यूसुफ साहब, आपसे बातें भी होती रहेंगी, सिलसिला गुफ्तगू का जारी रहेगा। अभी पाकिस्तानी आर्ट और कल्चर के हवाले से हम एक रिपोर्ट देख लेते हैं। कल्चर है क्या? माजी जिस पर आप फख्र कर सकें, हाल जिसमें नित नए रुझानात भी शामिल हों, या मुस्तकबिल जिसमें माजी की कुछ झलक तो है लेकिन नई नस्ल इसे अपनाने को तैयार नहीं। इन्हें बुजुर्गों के रस्मो रिवाज और बातें आउटडेटेड और पुरानी महसूस होती हैं। दुनिया भर के लोगों की अपनी पहचान भी है और शनाख्त भी, लेकिन हम हैं कि अभी इस बहस में उलझे हैं कि हम हैं कौन, हमारी पहचान, हमारा नजरिया क्या है, हमारी शनाख्त हमारी मुल्क की सरहदों के अंदर है, या जिस तरह दुनिया ग्लोबल विलेज बन रही है हम भी मुख्तलिफ कल्चर्स का मिक्सचर बन चुके हैं। हमारी जुबान, हमारा लिबास, हमारी खुरोनोश, हमारा रहन सहन, हमारे रस्मो रिवाज, हमारे फनून, क्या हमारे इक़दार हमारे माजी से जुड़े हैं या बिल्कुल कट गए? हम लाख भेस बदल बदल कर सामने आए, क्या हम ये छुपा सकेंगे कि हम कौन हैं, क्या हैं? फन खत्ताती से फन तामीर तक, खूबसूरत पेंटिंग से आर्ट के नादिर शाहकारों तक, रंग बरंगे लिबास से चटपटे रिवायती खानों तक, लहू गर्म रखने वाले खेलों से बुजुर्गाने दीन के मज़ारात पर सजने वाले मेलों ठेलों तक, कानों में रस घोलती मौसीकी से वालेहाना अंदाजे रक्स तक, शादी ब्याह की तकरीबात से फसलों की कटाई तक, हमारी खूबसूरत रिवायात, हमारी भरपूर सकाफत पूरी आबोताब से सामने आती है, लेकिन शायद इनकी झलक अब सिर्फ देहातों तक ही महदूद है। शहरों में ये सब अब सिर्फ कल्चरल नाइट्स और मखसूस इवेंट्स में ही दिखाई देता है। क्या हम अपनी पहचान खो रहे हैं? क्या मुख्तलिफ कल्चर्स तक बाआसानी रसाई से हमारी पहचान, हमारी शनाख्त को कोई खतरा, या हम उस बर्गर की तरह हैं जो सारे मौसम देखता और सहता है लेकिन उसकी जड़ें मिट्टी का साथ नहीं छोड़ती? जी जनाब, रिपोर्ट हमने देख ली है, लेकिन यहाँ पे वक्त हो गया एक छोटी सी ब्रेक का, सो लेट्स टेक अ ब्रेक।
मेरी धरती मेरी दुनिया में वेलकम बैक। पाकिस्तान के तमाम इलाकों का कल्चर अपनी अलग पहचान तो रखता है, लेकिन इस कल्चर को मॉडर्निज्म ने खासा मुतासिर किया है और यही वजह है कि इन दिनों हमारी नौजवान नस्ल आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार भी है। हम अपने पुराने कल्चर को अडॉप्ट नहीं कर रहे और मॉडर्न कल्चर में पूरी तरह से सर्वाइव करना हमारे लिए मुश्किल है। आखिर ये कश्मकश क्यों है, इसका क्या हल है? हमारे साथ यूसुफ साहब मौजूद हैं। जी यूसुफ साहब, जैसे मैंने ये पॉइंट रेस किया है कि हम लोग हम कंफ्यूज हो गए हैं। हमारी यंग जनरेशन जो ज़्यादा मतलब कहा जाता है कि जो मतलब रिस्पॉन्सिबल हैं इस कल्चर को आगे लेके जाने में, हम मॉडर्निज्म के चक्रों में पढ़ के अपनी पुरानी जो कल्चर है, रिवायात हैं, उनको भी भुलाते जाए, कंफ्यूज हो गए हैं। क्या इसका क्या हल है कि किस तरह से हम इस चीज़ को मतलब कोप कर सकते हैं इससे? देखें, कन्फ्यूजन बिल्कुल है। आई एग्री विद यू कि कंफ्यूज्ड हो गए हैं। एक ज़माने में हम एक इस तरह इस्तेमाल करते थे कि ब्रिटिश बॉर्न कंफ्यूज पाकिस्तानी, ठीक है, नाउ आई से पाकिस्तानी बॉर्न कंफ्यूज पाकिस्तानी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अब जो हमारी अब मसलन मैं आपको बताऊँ, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। मैं एक प्रोग्राम करता हूँ फॉर पाकिस्तान टेलीविजन, इट्स कॉल्ड हेरिटेज रिवाइव्ड। इट्स ऑल टू डू विद हमारी जो ट्रेडिशनल म्यूज़िक है, जो हमारा कल्चर है। मसलन हम गालिब पे काम करते हैं, इकबाल पे काम करते हैं, मौलाना रूम पे काम करते हैं, जो हमारी रवायती म्यूज़िक है, जिस तरह सूफिक म्यूज़िक। फॉर इंस्टेंस लेट मी टेल यू, अब हम कल्चर की बात करते हैं तो हमारा जो सूफिक म्यूज़िक है, इट इज़ अ वेरी सेलेबल कमोडिटी फ्रॉम पाकिस्तान। क्योंकि हमने क्या करना है, हम चाहते हैं कि दुनिया भर के जो लोग हैं हमारे कल्चर को एंजॉय करें, उसको अंडरस्टैंड करें और उसमें दे शुड लुक टुवर्ड्स पाकिस्तान। अब हमारे पास कितना एक सॉलिड एक बेस है, नुसरत फ़तेह अली खान, जिन्होंने जो सारे सब कॉन्टिनेंट में सबसे फेमस स्टार, आप जितने भी स्टार दे लें अभी भी, चाहे अमिताभ बच्चन हो या शाहरुख खान हो, वो दे आर लिमिटेड ओनली टू एशियंस, टू पाकिस्तानीज एंड इंडियंस। गोरा नहीं उनको पता कि वो कौन है या कौन नहीं है, या उनको कोई इतनी इंपॉर्टेंस। आप कभी देखें कि आप कांस फिल्म फेस्टिवल हो रहा है, वहाँ को बेचारे एक दो फिर रहे होते हैं उनके इंडियन स्टार्स, लेकिन दे आर नॉट गिवन दैट इंपॉर्टेंस जो यहाँ उनको मिलती है। तो अंग्रेजों को मतलब नुसरत फतेह अली खान की आपने बात की, समझ आ रही है या नहीं आ रही, बट दे नो हिम। या यू सी, सो नुसरत फतेह अली खान वाज द फर्स्ट सच ग्रेट स्टार who went right from Japan to America and everywhere else in the world. And he spread, and today, thanks to him, that Qawwali is the best known form of Sufic music all over the world. ये एक established fact है। और मैं आपको ये बताऊं कि सूफीज़म का ये हाल है कि अमेरिका में आप जैसे मुल्क में आप जाएं तो सबसे ज़्यादा जो पोएट पढ़ा जाता रहा है वो मौलाना रूम है। द ट्रांसलेशंस ऑफ मौलाना इज सो पॉपुलर। सो सूफीज़म इज समथिंग जो हर रिलीजन को अट्रैक्ट करता है, चाहे आप क्रिश्चियन हो, चाहे आप हिंदू हो, चाहे आप कुछ हो। आप हिंदुस्तान में जाके देख लें, जितने हमारे जो सूफ़ी जो उलमा जो सूफिया हैं, उनकी जो मज़ार है वहाँ सब जाते हैं, हिंदू भी जाते हैं, मुसलमान भी जाते हैं, वहाँ म्यूज़िक भी होती। सो ये मैं आपसे कह रहा हूँ कि हमें व्हाट वी नीड टू डू इज़ कि हमारी जो कल्चर है इसको हम प्रॉपर्ली पैकेज करें ताकि जो आजकल की जनरेशन जो है उसको एंजॉय कर सके। अच्छा, अभी यूसुफ साहब आपसे भी मतलब मैं बात भी करूँगी कि क्या हमारे कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि हम इनको कल्चर के अंडर ला सकते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग चीज़ें। अभी वैसे हम बात कर लेते हैं एक ऐसी शख्सियत से जो पाकिस्तानी कल्चर का गहरा मुताला रखती हैं और हमारे साथ कॉल पर मौजूद भी हैं। पंजाब आर्ट काउंसिल की डायरेक्टर डॉक्टर सुहरा सदफ हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? शुक्र अल्लाह का। जी डॉक्टर साहिबा, आप कोर्स बिल्कुल आपने कॉल की और बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने का। हमारे साथ जो है यूसुफ साहब मौजूद हैं। आप क्या कहना चाहेंगे हमारे आज के टॉपिक के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि जो आज की मेहमान शख्सियत है यूसुफ सलाहुद्दीन साहब, इतनी बड़ी शख्सियत है कि इनके सामने कुछ कहना तो मेरा बड़ा ही बेकार सा लगता है। लेकिन कल्चर के हवाले से जो आपका प्रोग्राम अभी तक मैंने सुना है, बहुत ही खूबसूरत बातें हो रही हैं। और बस एक छोटी सी जो हमेशा एक बात खटकती रहती है कि इस शोबे में हम पीछे क्यों रह गए। आप देखिए, कल्चर का ताल्लुक ज़मीन से होता है, मजहब से नहीं। बिल्कुल सही। और बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये हुआ कि हमने अपने कल्चर की जड़ें कहीं और तलाश करनी शुरू कर दी इस धरती से निकलकर, और फिर हम ना यहाँ के रहे ना वहाँ के रहे। बस ये है कि कल्चर को अपनी जमीन, अपनी जड़ों, अपनी धरती, अपने इलाके में अगर हम तलाश करेंगे तो फिर ही कामयाब होंगे।
بالکل صحیح, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ, بہت اچھی انہوں نے بات کی, یہ بالکل صحیح بات کی ہے جناب. یہاں پہ ہمیں دوبارہ سے لینی ہے ایک چھوٹی سی بریک, تو ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جناب آج ہم بات کر رہے ہیں پاکستانی کلچر کے حوالے سے, اور اپنے کلچر کو پریزرو اور پروموٹ کرنے کے لیے بہت ساری تنظیمیں بھی کام کر رہی ہیں اس حوالے سے, لیکن حکومت جو کہ ایک بہت ہی اسینشیل پارٹ ہے وہ کیا کوشش کر رہی ہے. یوسف صاحب موجود ہیں. اچھا آپ کیا کہتے ہیں یوسف صاحب, ہماری حکومت مطلب ٹھیک ہے ہم بات کر رہے ہیں لوگوں کی, ان کی مینٹالٹی کی, لیکن گورنمنٹ کا بھی کچھ رول بنتا ہے نا, تو کیا ہماری آپ کے خیال میں کوئی گورنمنٹ اس بارے میں اپنا رول پلے کر رہی ہے؟ میرا نہیں خیال, بلکہ نیگیٹو ہی کر رہی ہے, کیونکہ ایک تو ہمارا سب سے بڑی جو کلچرل ایکٹیویٹی تھی بسنت, اس کو ایک سیف اینڈ ساؤنڈ فیسٹیول کی بنانے کی بجائے اس کو بین کر دیا گیا ہے, اور آئی تھنک دس از ڈسگسٹنگ. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح آہستہ آہستہ میں محسوس کروں, مثلاً ہماری پنجاب کی گورنمنٹ ہے, انہوں نے ایک انارمس اماؤنٹ آف انٹرٹینمنٹ کے اوپر ٹیکس لگا دیا, 65% ٹیکس, which is basically only in Punjab and nowhere else in Pakistan. So I think جو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری وہ بھی اس چیز کے اوپر سفر کر رہی ہے, اور I don't know, مے بی مجھے کئی دفعہ لگتا ہے کہ یہ کوئی مے بی اس میں کوئی اور اس چیز کے پیچھے کوئی سوچ ہے, کوئی اور اس چیز کے پیچھے سوچ ہے, اور کوئی ہو سکتا ہے کہ ہماری لیڈر یہ سمجھتے ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مذہب کے دائرے سے نہیں, تو یہی ہے نا, یہ جو ہمارا ایک ایسا طبقہ ہے جو سمجھتا ہے کہ خوش ہونا جو ہے وہ اسلام کے دائرے سے باہر ہے, خوش ہونا ہی نہیں چاہیے, سارا وقت ڈرنا اور ہونا ہی چاہیے. ہم لوگ دیکھیں, ہمارا یہی بات ہوگی نا کہ ہم اپنے دماغوں کو ہم لوگوں نے بند کیا ہوا ہے, ہم ماڈرنائزیشن کی طرف نہیں جا رہے, ہم ایکسٹریمزم کی طرف ہیں, اور ہم اسی پہ مطلب کرتے ہیں, ہم کلچر ماڈرنزم کی بجائے ویسٹرنائزیشن کی طرف, ایک لاٹ ویسٹرنائزیشن کی طرف جا رہا ہے, دوسرا لاٹ جو ہے وہ بالکل ہی کسی اور طرف جا رہا ہے. تو یہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے, ہمیں ایک بیلنس رکھنا چاہیے, اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے پاکستان کے, وہ ہمیں کیا میسج دیکھیں گے. دیکھیں اب ہم کلچر کی بات کریں تو کلچر میں کتنا مطلب بہت امپورٹنٹ پارٹ ہوتی ہے آپ کی لینگویج. تو ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے کہ ہم لینگویج میں کتنے کنفیوز ہیں. ہم یہاں پہ مطلب ہمارے یہاں اسٹیٹس کانشیس لوگ پیدا ہو گئے ہیں کہ جو انگریزی بول سکتے ہیں. دو یونینز ہیں نا یہاں, انگلش اسپیکنگ یونین اینڈ دی اردو اسپیکنگ یونین, اور ایون ہماری انگلش اسپیکنگ یونین چھائی ہوئی ہے ہر طرف, ٹھیک ہے, اور وہ جو اردو اسپیکنگ یونین ہے اس کو آگے نہیں آنے دیتی. اور ایون دیکھیں ہماری گورنمنٹ میں ہمارے یہاں جتنے بھی مطلب ہماری گورنمنٹ کی لینگویج جو ہے وہ اردو نہیں ہے, وہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جن لڑکیوں نے جینز پہنی ہوئی ہیں اور وہ جو گا رہی ہیں اور جو اس طرح, یہ پاکستان کا سافٹ امیج ہے, ٹھیک ہے. اور حالانکہ میں یہ مذہب کے خلاف ہے ان سب, آئی ہیو بین ویری انوالوڈ ان دا فیشن انڈسٹری کے ساتھ بھی, اور انٹرٹینمنٹ, اینڈ آئی ٹیل آل دا گرلز ٹوڈے ہو آر ماڈلنگ, ایسے ان کو ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ آپ اپنے کپڑوں میں بہت زیادہ اچھی لگتی ہیں, ٹھیک ہے, آپ کوئی جین مین پہن لیں, لیکن جب آپ بالکل ویسٹرن لباس پہنتی ہیں تو آپ اچھی نہیں لگتی ہیں, بیکاز نہ آپ کے قد ہے, نہ آپ کی وہ کیری کرنے کا آپ کو طریقہ آتا ہے. آپ وہ جو جو ویسٹرن لڑکی ہیں وہ جو مرضی پہننے, چاہے بکینی پہن لیں یا شارٹ ڈریسز پہن لیں, دے ہیو گرون اپ ود اٹ. وہ پہن ان کے قد دیکھیں, 6 فٹ تو ان کے قد ہیں, تو ان کو وہ کپڑے اچھے بھی لگتے ہیں. تو ہماری لڑکیوں کو سب سے زیادہ اچھے اپنے کپڑے لگتے ہیں, اور اگر انہوں نے کچھ اس طرح کا پہننا بھی ہے تو کم از کم یہ دیکھ لیں کہ دے شوڈ ناٹ لک فنی آن دیٹ. تو یہ ٹھیک ہے بالکل, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آئی ایم ویری ہوپ فل آلسو. میں یہ نہیں کہہ رہا آپ کو, اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, میں آپ کو اپنے پروگرام کے وساطت سے بتا رہا ہوں, کیونکہ میں نے تو کبھی اس طرح کا کام اتنے سال کیا ہی نہیں. ابھی ان دس اسٹیج آف مائی لائف, آج جو آپ آئیڈینٹی کی بات کر رہی تھی, دس از ایگزیکٹلی واٹ آئی ایم ڈوئنگ. مائی پروگرام بیسکلی مینز آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیچ دیئر آئیڈینٹی ٹو دا ینگ جنریشن. اس کی وجہ یہ ہے کہ یو ہیو ٹو گو into the background, into the history of the subcontinent, کہ کس طرح ہم لوگوں کو. اچھا, یہ آپ ہسٹری میں جانے کی بات کر رہے ہیں, ویسے مطلب آج کل کی جتنی فاسٹ لائف ہے اس میں میں ابھی بات کرتی ہوں, یہاں پہ ایک کالر بھی ہمارے ساتھ لائن پر آ گئے ہیں, ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. تو ہم بات کی کریں گے کہ مطلب کیا اتنا ٹائم ہے کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ جا کے ہسٹری ریڈ کرے اور اپنے کلچر کو سمجھنے کی کوشش کرے, لیکن دیکھتے کون ہمارے ساتھ لائن پر ہے. پہلے ہم کالر سے بات کرتے ہیں, پھر ہم اس بارے میں بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ریحان بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی ریحان, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں, ٹاپک آپ کو پتہ ہے, ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں. یوسف صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, سب سے پہلے تو میں ان کے پروگرام کے توسط سے جو یہ کاوش کر رہی ہیں کلچر کو پروموٹ کرنے کی لاہور کے, پاکستان کی, ان کو مبارکباد پیش کروں گا کہ کافی اچھا اور ایک کامیاب پروگرام کر رہے ہیں.
اور دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گا، ابھی آپ بات کرنی تھی لینگویج کی، وہ آپ نے بالکل ٹھیک بات کی کہ لینگویج ایک اور مطلب کمپوننٹ ہے آپ کے کلچر کا، لیکن ہماری لینگویج یہاں پر جو اردو بولتا ہے اس کو اتنا ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں. اور آج کل ہماری جو لینگویج ہے اس میں اگر ہم اردو میں بھی ایک پورا فکرہ بولیں تو اس میں 3-4 ہمارے انگلش کے ورڈ لازمی موجود ہوتی ہیں. اس میں چاہے میں ہوں، چاہے آپ ہوں، چاہے کوئی اور بھی ہو. تو یہ چیز جو ہوتی ہے یہ ختم کرنی چاہیے. ہمیں اپنی جو لینگویج کو پروموٹ کرنا چاہیے، اپنی لینگویج کو، اور آگے بھی دوسروں کو بھی اس چیز کی تلقین کرنی چاہیے کہ انگلش کو ایک اپنی مدر لینگویج پر ڈومینیٹ نہ ہونے. بالکل صحیح. بہت شکریہ ریحان آپ کو کال کرنے کا. ریحان بھی مطلب ہم جو لینگویج کی بات کرتے ہیں وہی بات کریں، لیکن مطلب ہم یہاں تھوڑے سے کنفیوز ہو جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جی انگریزی سیکھنا شاید بری بات ہے، اور ہمیں دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا چاہیے. بیکاز اگر میں جس طرح میں نے آپ سے پہلے کہا کہ جو پاورفل کلچر ہوگا، جو پاورفل جس ملک کے لوگ ہوں گے، اب دیکھیں اب کیا ہو رہا ہے. اب آپ کے اسٹوڈنٹس میں ساری دنیا میں کون سی لینگویج ہے جو اب زیادہ لوگ پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور سیکھنے کی؟ اس چائنیز. وائی؟ بیکاز یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا جو ہے ان دا نیکسٹ 40-50 سال میں ول بی اے بگ ورلڈ پاور، اور جس کو چائنیز نہیں آتی. بات صرف یہ ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں گے، اپنے آپ کو مضبوط کریں گے، اپنے آپ کو اتنا امپورٹنٹ دنیا میں بنائیں گے تو سب ہمارے کلچر کو بھی دیکھیں گے، ہمارے میوزک کو بھی سنیں گے. اور جہاں تک آپ بات صاحب کر رہے تھے کہ ہم اپنی زبان نہیں بولتے، تو اس میں میرا خیال ہے سب سے زیادہ جو لوگ جو میں سمجھتا ہوں جو ذمہ دار ہیں وہ آپ کے چینلز ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آئی ہوپ کہ آپ اس کو کاٹیں گے نہیں، لیکن لٹل وائل اگو میں آپ کے چینل پہ ایک پروگرام کر رہا تھا اور یہی بات ہو رہی تھی کہ یہاں نہ اردو کسی چینل میں صحیح بولی جاتی ہے، نہ انگریزی صحیح بولی جاتی ہے. یا تو یہ ہو نا کہ انگریزی آپ کی بہت اچھی ہو، وہ بھی نہیں. اور یہ پروگرام میں کر کے باہر نکلا اور ایک پٹی چل رہی تھی آپ کے چینل پہ، اس میں اردو غلط تھی. یہ ہوتا ہے. اب آپ نے بات کی ہے سوشل میڈیا کی، ٹھیک ہے، اگر سوشل میڈیا نے ویسے تو مطلب جتنا بھی کمیونیکیشن ٹرینڈ ہے اس کو چینج کر دیا ہے، لیکن جس طرح آپ کہہ رہے ہیں اسی طرح بہت سارے لوگ کا یہ خیال ہے کہ سوشل میڈیا ایک نیگیٹو رول پلے کر رہا ہے ہمارے کلچر کو ڈسٹروائے کرنے میں. دیکھیں ایک بڑا پرانا، میں آپ کو مثال دوں، ایک بڑا پرانا ایک انڈین گانا ہے، میرا جوتا ہے جاپانی، یہ پتلون انگلستانی، سر پہ لال ٹوپی پتہ نہیں کیا، پر یہ دل ہے ہندوستانی. سو بات یہ ہے کہ اگر آپ کا دل پاکستانی ہوگا آپ جو مرضی پہن لیں. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کیا وہ سوٹ نہیں پہنتے تھے، وہ تو اردو بول بھی نہیں سکتے تھے، انگریزی میں تقریر کرتے تھے. بالکل صحیح. تو کیا یہ واٹ ہی گیو ٹو دا نیشن، بات یہ نہیں ہوتی. بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کی کہ آپ اندر سے کیا محسوس کرتے ہیں. So that is اچھا ویسے اگر ہم آج کل بات کریں تو پارٹی کلچر بڑا عام ہو گیا، شیشہ کلچر، یہ ٹرینڈ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے. آپ کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ ویسے تو آج کل میں نہیں کوئی اس چیز کے خلاف کو اتنا. آئی تھنک کہ جو ینگ لوگ، اٹس اے ویسٹرنائزیشن. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، the thing is کہ ہمارے ملک میں کس چیز کا فقدان کس چیز کا ہے، اس لیے کہ اب ہمارے ینگ لوگ پڑھتے نہیں، نہ کتابیں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے کئی ٹیلی ویژن پہ پروگرامز دیکھے. اس دن وشیشا کا پروگرام صاحب کا ان کا آ رہا تھا، وہ بھی یہی کمپلین کر رہے تھے کہ اسپیشلی ہماری جو ویسٹرن اورینٹیڈ کیا کہتے ہیں جو جنریشن ہے، جو ویل ٹو ڈو جنریشن ہے، ان میں آپ کے مڈل کلاسز میں اس طرح نہیں ہے. آپ کی مڈل کلاس میں اردو ابھی تک پڑھی جاتی ہے آپ کے ان اسکولوں میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ سارے پاکستان کا جو جو اسکولز اور کالجز ہیں ان کا ایک ہی ہونا چاہیے سلیبس. اب پنجاب کا سلیبس اور ہے، سندھ کا سلیبس اور ہے، یہ بالکل غلط ہے. آئی تھنک اٹ از بیسکلی آپ اپنے ملک کی جڑوں کو کمزور کر رہے ہیں. جب ملک مضبوط ہوگا ملک کا کلچر بھی مضبوط ہوگا. اور میں نہیں سمجھتا کہ لوگ کبھی بھی اپنے، آپ کیا سمجھنی ہے کہ 100 سال کے بعد یہاں مہندیاں نہیں ہوں گی اور بارات نہیں ہوگی، ایسے ہی ہوتا رہے گا، اسی طرح ہی ہوتا رہے گا. مے بی کہ ٹرینڈ اب ضرور ہم مس کرتے ہیں کہ جب کسی مہندی، اب میں شہر کے اندر اندرون شہر میں رہتا ہوں، ہماری جو محلے میں شادیاں ہوتی ہیں وہاں ڈھولکی بھی بجتی ہے، بچیاں، اور وہ مہندی صرف خواتین کے لیے ہوتی ہے. اب ذرا آپ ویل ٹو ڈو گھروں میں آپ جائیں تو وہ مہندی نہیں رہی، وہ آ کے جو نہیں پارٹی بن گئی ہے. وہ جو کوریوگرافرز ہیں وہ آ کے ڈانس کی کروا رہے ہیں، وہ بالکل ایک انڈین اسٹائل لائک اور پھر اس کے بعد اٹس کمپلیٹلی لائک ٹھیک چیز وہی ہے لیکن ایک اسٹائل اس کا چینج ہو گیا. تو اس میں کوئی برائی نہیں آپ کے خیال میں؟
میرا مطلب ہے لیکن آئی تھنک کہ یہ ایک پروسیس ہوتا ہے وین یو جب آپ بڑے ہوتے ہو آپ کچھ سیکھتے ہو پھر آپ میں چینجز آتے ہیں اینڈ وقت کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے آپ چیزیں اڈاپٹ کرتے رہتے ہو باتیں ہم کرتے رہیں گے. ایک چیز میں ہمیشہ ینگ جنریشن سے ضرور کہوں گا کہ آپ پڑھا ضرور کریں. بالکل صحیح. اگر آپ ویل ریڈ نہیں ہوں گے تو پھر آپ دنیا میں کچھ بھی نہیں کر سکیں. صحیح. ہم یہاں پہ دوبارہ سے ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور پھر ملتے ہیں بریک کے بعد. میری دھرتی میری دنیا میں ویلکم بیک. جی جناب بات ہو رہی ہے پاکستانی کلچر کے حوالے سے. ہمارے آج کے موضوع کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں جانتے ہیں آپ سے لائیو کال کے ذریعے. لائیو کال پر آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں. نمبر ہے 0423630816 اور دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ لائن پر ہے. ہیلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. کون بات کر رہے ہیں کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ عامر شہزاد بول رہا ہوں لاہور سے. جی عامر آپ نے ہمارا آج کا ٹاپک آپ کو پتا ہے ہمارے گیسٹ بھی پتا ہے یوسف صاحب موجود ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یوسف سے یہ بات پوچھنا چاہوں گا کہ دیکھیں جب انڈین کوئی بھی پرائم منسٹر وغیرہ آتا ہے تو وہ اپنے جو ان کی کپڑے پہنتے ہیں وہ دیکھیں قومی لباس پہنتے ہیں. ہم لوگ کیوں نہیں ان چیزوں کو چاہتے کہ یہ آگے لائیں؟ ہم اپنے کلچر سے اتنا دور کیوں نہ جاتے ہیں؟ کیا ہم لوگ اچھا نہیں سمجھتے اپنے کلچر کو؟ صحیح. بہت شکریہ عامر شہزاد آپ کا کال کرنے کا. ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے بھی یہی بات کر رہے تھے کہ کیوں اب دیکھیں جس طرح انہوں نے بھی ذکر کیا کہ کپڑے نہیں پہنتے. ہاں کیا ہم ان چیزوں میں الجھ کے نہیں رہ گئے کہ کپڑوں کو ہم نے کلچر سمجھ لیا ہے؟ جو نیشنز جو قومیں جھکی ہوئی ہوں جو قومیں قرضوں میں کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہوں تو ان کے لیڈر جب اس قسم کے لباس پہنتے ہیں تو شاید وہ اپنے آقاؤں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لباس میں ہیں آپ ہمیں زیادہ شاید پسند کریں. ورنہ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کو بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جب صدر یا ہمارا جب پرائم منسٹر یا ہمارے جب لوگ جو مرضی پہنے مجھے ایک اعتراض نہیں ہے سوٹ پہنے ضرور ہے کیونکہ میں جیسے آپ کو کہا کہ ابھی آپ نے ایگزامپل دی تھی قائد اعظم صاحب کی. بالکل صحیح. لیکن جب پاکستان بنا تو انہوں نے شیروانی پہنی پھر اور وہ انہوں نے اپنا ایک قومی جو ایک آئیڈینٹی انہوں نے بنائی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ہے. ہمارے جو ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں جب یہ پاکستان سے باہر جائیں they must wear their own کیونکہ they are representatives actually. وہ ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں ہمارے کنٹری کو اور ہماری چیزوں کو. تو مطلب جسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو واقعی ہی میں اس طرح سے کیری آن کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے وہ اپنے آپ کو لیڈر کم اور ہیرو زیادہ سمجھتے ہوں. یہ تو ایک علیحدہ ٹاپک ہو گیا. اچھا یہی کہ میں دیکھتا رہتا ہوں خبریں سنتے ہیں تب دیکھتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ روز ایک نیا ٹائی اور ایک نیا سوٹ. کیوں ویسے کیا کریں؟ ایون دیکھیں نا اگر ہم میڈیا پر بھی دیکھیں تو لٹرلی مطلب کرٹیسائز بھی کیا جاتا ہے. تو کیا آپ کا کیا خیال ہے ہمارے کیا میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ہے ہمیں اس طرف دھیان نہیں دینا چاہیے. جس چیز پہ ہمیں دھیان دینا چاہیے ہمیں اس پہ دھیان دینا چاہیے. ہمیں اپنی قوم کو ایک پڑھی لکھی قوم بنانا چاہیے. ہمیں اپنے ینگ جنریشن کو یہ عادت ڈالنی چاہیے کہ وہ اپنے سلیبس کے علاوہ بھی جو اچھی کتابیں ہیں وہ پڑھیں. ہمیں حکومت سے یہ کہنا چاہیے کہ جو اچھی سے اچھی کتاب ہے اس کو سستا سے سستا پاکستان میں اس کو پبلش کر کے ان کو یہاں دیں. اور اسی طرح ہی ہماری سوچ بدلے گی. یہ ضرور ہوگا کہ جب جب ہمارے حالات اس طرح کے ہوں گے. اور یہ سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو ڈیمیج پاکستان میں ضیاء الحق کی حکومت نے کیا جب انہوں نے ہر چیز پہ بین لگا دیا. دے پٹ اے بین آن میوزک. انہوں نے کہا جی میوزک بھی نہیں ہوگی فلاں بھی نہیں. جب آپ اپنے کلچر کو جو ہے اس کا گلا گھونٹیں گے تو پھر آپ کی ینگ جنریشن دیکھے گی وہ ہندوستان کی طرف بھی دیکھے گی وہ ویسٹ کی طرف بھی دیکھے گی کیونکہ آپ نے اپنے اس جو کچھ چیز کو آپ نے خود بند کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں حکومت کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ جتنا آپ اپنے کلچر کو آپ ایکسپوجر دیں گے. ہماری کلچرل منسٹری کے پاس پیسے ہی کوئی نہیں ہوتے. پیسے ہی کوئی نہیں. اور اگر ہمارے یہاں جو ہماری بلڈنگز دیکھ لیں ہمارے جو مطلب ہیریٹیجز ہیں وہاں ان کا کیا حال ہو گیا کس طرح سے وہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ آپ مجھے یہ جو بسنت جو ہے اس کو ایک سیف اینڈ ساؤنڈ فیسٹیول گورنمنٹ بنائے. I will in 10 years ویسے اب بسنت
pouring, people will be making billions of dollars on just on this one. देखिए ना, बसंत की वजह से कितने लिटरली मतलब ये होता था कि क्योंकि पाकिस्तानी बसंत इतनी ज्यादा फेमस है, लोग बाहर से आते थे बकायदा बसंत सेलिब्रेट करने, और ये बहुत ज्यादा खूबसूरत और एक हमारा कल्चर ये इवेंट था, लेकिन हमने उसको भी डिस्ट्रॉय कर दिया। देखिए, देयर इज नो डाउट कि बसंत हैड बिकम एन एक डेंजरस काइट फ्लाइंग की वजह से। अभी उस दिन आपने 4 दिन पहले एक पतंग किसी की गर्दन कट गई एंड सम यंग, एक 4 बहनों का एक भाई था बेचारा, वो भी काम करने वाला, उसका हो गया। सो हम इसको क्यों नहीं एक सेफ फेस्टिवल बना सकते? और अनफॉर्चुनेट चीज़ ये है कि अब बसंत तो बैन हो गई सिर्फ लाहौर के लिए और बाकी सारे पंजाब में बसंत होगी। सो आई थिंक कि ये हम लोगों को खुद चाहिए कि अब तो हाल ये था कि बसंत के ऊपर 2 दिनों में 2-2.5 बिलियन रुपया खर्च होता था लाहौर के अंदर, जो सारी मल्टीनेशनल कंपनीज और गवर्नमेंट पैसे बनाती थी, सारे टेलीविजन चैनल्स पैसे बनाते थे, एवरीबॉडी राइट डाउन टू द पुअर पर्सन जो गुड़ियाँ बनाता है, डोरे बनाता है, ही यूज्ड टू मेक मनी। सो इतनी बड़ी इंडस्ट्री हमने ख़त्म कर दी। ये भी हमारी जो है हुकूमत का एक स्टेप था जो कि शायद उनके लिहाज से सही था, लेकिन वैसे अगर हम लोगों के लिहाज से देखें तो शायद बहुत ही गलत था। आप आए यूसुफ साहब प्रोग्राम में, आपने इतना सारा हमें टाइम दिया, इतनी सारी बातें बताई। अनफॉर्चुनेटली हमारे प्रोग्राम का टाइम भी जो है ख़त्म होने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने का। जैसे पाकिस्तान में इन दिनों बिजली, पानी और गैस के बहरानों के साथ साथ कल्चर के बहरान का भी शिकार है, और तभी तो अपने कल्चर को ज़िंदा रखने के लिए बहुत सारी आर्ट अकेडमियाँ, आर्ट एंड कल्चर सेंटर्स और बाज़ जगहों पर तो NGOs भी अपना किरदार अदा कर रही हैं, लेकिन ये कोई मुस्तकिल हल नहीं है। और हम अपने कल्चर को उसी वक्त जिंदा रख सकते हैं जब हम दिल से उसे अपनाएंगे और उसे अपनाने में कोई आर महसूस नहीं करेंगे। मेरी धरती मेरी दुनिया में इतना ही, फिर हाजिर होंगे नई बातों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।